बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह करे कि आप अच्छे हों, सेहत और सुकून के साथ जी रहे हों। अल्लाह आपको खुश रखे, सेहत और सुकून के साथ रखे। आज हम अपने दवाखाने नेशनल दवाखाने पर एक अहम दवा तैयार कर रहे हैं। बहुत ही अच्छा माजून, बड़े फायदे वाला माजून और बाकीमती माजून। 2 साल से हम इसको तैयार करते हैं और ये एक नई तख्लीक है, नई ईजाद है। इससे पहले न हमने तैयार किया है, नए बाजारों में दस्तयाब होता है। हमने एक नई इख्तिरा की है, नई चीज ईजाद की है और बहुत सी बीमारियों की इस्लाह के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं। इसका नाम होता है माजून अफलातून खास। इसके नाम से ही इसकी अहमियत का पता चलता है और अफलातून हकीम के नाम पर हमने इसका नाम रखा है। और एक बड़ी आला किस्म की मिठाई भी आती है बम्बई से अफलातून के नाम से। इसके नाम से भी, उस मिठाई के नाम से उसकी अहमियत का पता चलता है और माजून के नाम से ही माजून की अहमियत का पता चलता है। ये माजून मुख्तलिफ अज्जा पर मुश्तमिल होता है और ये आसाब की कमजोरी दूर करने के लिए तीर बहदफ काम करता है, तिरयाक है। आसाब की कमजोरी किसी वजह से पैदा हो जाए, कसरत मुबाशरत की वजह से, मुलाकात की ज्यादती की वजह से, ज्यादा काम की वजह से, और बहुत से लोग कहते हैं कि बदन में थकन सी महसूस होती है, बदन थका थका सा रहता है और काम करने को दिल नहीं करता, बस दिल करता है कि हर वक्त लेटे रहें, नींद भी नहीं आती है, जहन बड़ा परेशान सा रहता है। या बहुत से लोग कहते हैं कि जब हम जीने पर चढ़ते हैं तो पैरों की जान सी निकल जाती है और मुलाकात करते हैं तो उसके बाद बिल्कुल ऐसा हो जाता है जैसे बदन में जान ही नहीं रही हो। इस तरह के अमराज के लिए बड़ा अच्छा होता है और हम इसको बड़े एहतमाम से तैयार करते हैं और बड़े एतबार के साथ हम इसको इस्तेमाल कराते भी हैं और बड़े एतबार के साथ ये बिकता भी है और हमारे दवाखाने की एक मशहूर माजून है। जहां तक ताल्लुक है सेक्स से मुताल्लिक कि उसमें क्या काम करता है ये, इसके 2 अहम काम होते हैं। एक तो उन लोगों को जिनमें किसी भी वजह से मर्दानगी में कमजोरी पैदा हो जाती है, सेक्स टाइमिंग का मसला उनके लिए पैदा हो जाता है, या जोश की कमी होती है तो उसको पूरा करता है, उसकी इस्लाह करता है। और बदन में अगर उसके ताल्लुक से कोई कमजोरी पैदा हो गई, उस कमजोरी की इस्लाह करता है। और इसकी खास बात यह है कि ये वक्ती तौर से काम नहीं करता, बल्कि मुस्तकिल इसको कुछ दिन इस्तेमाल कराया जाता है और मुस्तकिल इस्तेमाल कराने के बाद फिर इसके फायदे भी मुस्तकिल ही होते हैं। सर्दी के मौसम में आमतौर से इसको इस्तेमाल किया जाता है। अगर सर्दी के मौसम में इसका इस्तेमाल कर लिया जाए तो बहुत जमाने तक और बहुत दिनों तक ये काफी फायदा इंसान के बदन को देता रहता है। और अगर इसको मुकम्मल नुस्खे के साथ इस्तेमाल किया जाए कि सुबह के वक्त माजून अफलातून और शाम के वक्त एक और मखसूस माजून होती है या कुछ गोलियों की शक्ल में एक साल्ट होता है, एक प्रो कम्बिशन होता है, पूरा नुस्खा उसको इस्तेमाल किया जाए। और रात के वक्त में कभी कभी टाइमिंग स्पेशल चटनी का इस्तेमाल किया जाए तो इसके फायदे इतने बढ़ जाते हैं कि जिन लोगों ने इसको मुकम्मल नुस्खे के साथ इस्तेमाल किया है वो अभी तक इसकी तारीफ करते रहते हैं और वो मांग करते रहते हैं कि वही चीज हमें दी जाए जो उससे पहले दी गई थी। और जो इसको इस्तेमाल करते हैं और जिनकी घरों में दिक्कतें बहुत ज्यादा थी, अभी हमारे एक दोस्त थे जो इतने परेशान थे कि बड़े बड़े माहिरीन को बहुत अच्छे महंगे नुस्खे इस्तेमाल कर चुके थे वो, लेकिन हमने उनको ये अपना पूरा नुस्खा इस्तेमाल कराया सुबह शाम और रात वाला मिला के, तो वो बड़े खुश हैं और उनकी जो अज़दवाजी और खानगी घरेलू जिंदगी है बड़ी खुशगवारी से गुजर रही है। बहुत वक्त नहीं हुआ अभी तक उनका मुकम्मल इलाज होगा और अभी उनकी दवा चल रही है। और उसका फायदा हमें ये हुआ कि उन्होंने इसे दवा को अच्छा समझकर कई एक मरीज हमारे पास भेजे हैं कि जो उस दवा को इस्तेमाल करे या और किसी बीमारी से मुतालिक अगर हैं तो वो उनको इस्तेमाल करे। बहरहाल अगर आप भी इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं तो हमसे राब्ता कर सकते हैं। हमारा पता है नेशनल दवाखाना, मदर हलीमा कॉलोनी, बड़े मदरसे के सामने, गंगो रोड, मानकमू, सहारनपुर। मोबाइल नंबर है 7895984122 और ये व्हाट्सएप नंबर भी है 7895984122। बाकी कुछ चीजें और हम आपको दिखाते हैं कि हमने किस तरह से इसको तैयार किया, स्टेप बाय स्टेप एक मुख्तसर सी वीडियो हम आपके सामने पेश कर रहे हैं, उसको भी देखें और अपनी दुआओं से नवाजें। और अगर कोई कमी आपको नजर आती है और कोई काबिल इस्लाह बात है तो हम इंशाअल्लाह जरूर उस पर तवज्जो देंगे, हमारे यहाँ रहनुमाई करें। और अगर आप हमें कोई मशवरा देना चाहते हैं तो जरूर दें, हम खैरखाहों के मशवरे कबूल करते हैं और आपके लिए दुआ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माजून अफलातून जवाहर वाली, जो सर्दी के मौसम में बड़े एहतमाम से तैयार भी होती है और फरोख्त भी होती है
اور استعمال بھی کی جاتی ہے۔ یہ معجون افلاطون تیار ہو رہی ہے اور یہ اس کے لیے سامان رکھا ہے۔ یہ ابھی تو شکر سفید ڈال کر قوام تیار ہو رہا ہے، اس کے اجزاء اور بھی رکھے ہیں۔ یہ اصل خالص شہد اصلی رکھا ہے، زمزم ہے، اور یہ اس میں صفوف رکھا ہے۔ صفوف کے اجزاء ہم دکھانا چاہ رہے تھے، لیکن بہت سے اجزاء ایسے ہوتے ہیں جن کو پیسنا ہماری چھوٹی سی مکسر کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے۔ یہ بڑے گرینڈر میں ہی میں کنٹرول ہو پاتے ہیں، اس لیے ہم مکمل اجزاء نہیں دکھا پائے آپ کو، ورنہ اگر ہمارے پاس بڑا گرینڈر ہوتا ہے اور شہر سے پسوانے کی دقت سے ہم بچ جاتے ہیں تو مکمل آپ کو ہم دکھاتے ہیں۔ بہرحال یہ اس کے اجزاء رکھے ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ امید ہے کہ ڈسکرپشن میں اس کی تفصیل آپ کو پیش کر دوں کیا اجزاء ہم اس میں شامل کرتے ہیں۔ یہ کچھ مغزیات ہیں جو یہاں موجود ہیں، اور یہ قوام تیار ہو رہا ہے۔ اب اس میں شہد شامل کرنے کے بعد پھر اس کا قوام تیار کروں گا، پھر اس کا تصفیہ کروں گا۔ سب سے پہلے اس میں دیکھو، میں نے بتایا تھا یہ آب حیات یعنی زمزم پانی تریاق ہے، اور اتنے امراض کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ ہم تصور نہیں کر سکتے۔ اور یہ شہد ہم اس میں شامل کر رہے ہیں۔ یہ پورا ڈبہ ہم نے شہد کا خالی کر دیا ہے، دوسرا ڈبہ بھی ہم اس میں شامل کریں گے۔ بڑی اچھی چیز ہوتی ہے، اب ظاہر بات اس میں شہد کا استعمال کر لے جائے تو اس کی افادیت سے کون انکار کر سکتا ہے۔ اور باقی اس کے اجزاء بھی اسی طرح کے ہیں۔ اس میں سالم مصری، شقاق المصری، موسلی سفید، سیاہ، اور جائفل، جوتری، دار چینی، اور اس میں مغزیات میں نارجیل یعنی کہ کھوپا جس کو گولا کہہ دیتے ہیں، یا اسی طرح سے اخروٹ اور تل سفید اصلی والے، اور تمام اجزاء اس میں اچھی مقدار میں بھی ہیں اور بالکل اعلیٰ کوالٹی کے شامل کیے گئے ہیں۔ اس کے اجزاء میں ایک جز منقع بھی ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں، منقع کو میں نے ابالنے کے بعد اس کو پہلے بھگو کر رکھا، پھر اس کو ابال لیا گیا۔ اب اس کا میں جو اندر سے مغز ہوتا ہے گودا وہ حاصل کر رہا ہوں، اور جو اس کا چھلکا ہے اور جو بیج ہوتے ہیں ان کو چھان کر الگ کر رہا ہوں۔ اس کو ڈالنے کے بعد جو اس میں گرمی ہو سکتی ہے اس کو کم کیا جاتا ہے اور اس کی اصلاح کی جاتی ہے، اور جو نقصان دینے والے اس میں اجزاء ہو سکتے ہیں کسی وجہ سے ان کی اصلاح کر لی جاتی ہے۔ اور اس کے اور بھی بہت سارے فائدے ہوتے ہیں، معدے کے لیے اور دماغ کی تقویت کے لیے اس کو استعمال کیا جاتا ہے، خون کے اضافے کے لیے اس کا استعمال بڑا ہی مفید ہوتا ہے۔ یہ بالکل تیار ہو چکی ہے معجون افلاطون خاص، موسم سرما کا بہترین تحفہ موسم سرما، ازدواجی اور شادی شدہ زندگی کی خوشیاں بڑھانے والا، آپسی اختلاف اور آپسی انتشار کو ختم کرنے والا۔ جن گھروں میں جھیک روزانہ کی لڑائی رہتی ہے، ان لڑائیوں کو ختم کرنے کے لیے بہترین فارمولہ ہے۔ آپسی بہت سے اختلاف اپنی قوت کی کمی کی وجہ سے بھی ہو جاتے ہیں، اور بسا اوقات بڑی بے عزتی، بے شرمی بھی ہوتی ہے۔ تو ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ آپ کی شادی شدہ زندگی خوشگواری کے ساتھ گزرے، کبھی نا اتفاقی نہ ہو، کبھی اختلاف نہ ہو، کبھی آپس میں جھگڑے نہ ہوں، کبھی کسی بات پر کوئی مسئلہ نہ ہو، بلکہ اگر کبھی آپ ناراض ہو بھی جائیں تو آپ کی بیوی آپ کی خوشامدیں کر کے آپ کو منائے، جبکہ آج کل سماج میں ایسا ہوتا ہے کہ خوشامدیں مردوں کو کرنی ہوتی ہیں، کیونکہ غلطی بھی تو انہی کی ہوتی ہے۔ لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ نے جو آپ کو عزت اور وقار اور احترام دیا ہے وہ آپ کا بنا رہے۔ بہرحال اسی لیے ہم اس کو تیار کر رہے ہیں، چاندی کا ورق اس میں ہم شامل کر رہے ہیں، بالکل اس کو آخری سٹیج دے رہے ہیں۔ یہ بالکل تیار ہے، چاندی کا ورق ڈالنے کے بعد اس کو حفاظت سے رکھ لیا جائے گا۔ ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے تو ہم سے گزارش کریں گے کہ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اس پہ کمنٹ بھی ضرور کریں۔ کمنٹ کرنے سے کام کے آگے بڑھانے میں اور کام کرنے میں بڑی رہنمائی ملتی ہے، اور اس سے بڑا فائدہ ہوتا ہے۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، ہمیشہ سکون کے ساتھ رکھے، صحت کے ساتھ رکھے، اور آپس میں زندگی کو خوشگوار بنائے۔